अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तमीन आशिक। लाहौर में एक बड़ा ही हौलनाक किस्म का वाकया पेश आया है। लाहौर बार एसोसिएशन की एक बड़ी दबंग खातून वकील की बोरी बंद लाश नहर से मिली है। ये लाश नहर से मिलने का मामला इंतहाई पेचीदा है, जिसके पॉइंट्स मैं आपको आगे चलकर बताऊंगी। खातून वकील के कत्ल की एफआईआर दर्ज हुई है पंजाब के मुख्तलिफ 2 इजला के 2 मुख्तलिफ थानों में। भाई क्यों, इसकी डिटेल्स भी बताऊंगी। खातून वकील के कत्ल के हवाले से इनकी बहन का मौक़िफ़ सामने आया है। इसके अलावा इस कत्ल का मरकजी किरदार कौन है, इस खातून वकील को कत्ल करने के पीछे मोटिव क्या था। लाहौर का ये अफसोसनाक वाकया है। वकील साहिबा का पूरा नाम है जी एडवोकेट सायरा इशफाक। इनकी उम्र है 35 ईयर्स। इनके वालिद साहब जो हैं उनका नाम है मोहम्मद इशफाक। ये शाहदरा की रिहायशी हैं, वहां पर इनकी रिहाइश है। लाहौर बार एसोसिएशन की मेंबर भी हैं और प्रैक्टिस की हम बात करें तो लंबी चौड़ी प्रैक्टिस भी कर रखी है। बड़ी बहन का इनकी नाम है आयशा खालिद। 26 दिसंबर को थाना नवाब टाउन गई आयशा खालिद, जो कि सायरा एडवोकेट की सिस्टर है, जाके बताया कि बहन जो है वो जोहर टाउन में रहती है। जोहर टाउन वाले घर से वो लापता हुई है और एक एफआईआर हम आपके पास दर्ज करवाना चाहते हैं। इस हवाले से हमारी एफआईआर बराए करम दर्ज की जाए। वो एफआईआर जो दर्ज की गई थी, मैं जरा आपको मुख्तसर सुना देती हूँ ताकि चीजें आपको क्लियर हो जाएं। वक्त में जनाब एसएचओ थाना नवाब टाउन लाहौर जनाब अली गुजारिश है कि जेल पते की रिहायशी हूँ मोरखा 26/12/24 बवक्त तकरीबन 1:30 पर मेरी छोटी बहन जिसका नाम सायरा इशफाक है, जोजा मतलब मैरिड है, ये जोजा है जी मोहम्मद बिलाल की, जो टाउन एज ब्लॉक बउमर तकरीबन 34 साल है, घर से लापता है, जिसको मैं अपने तौर पर अब तक तलाश करती रही हूँ, लेकिन मेरी हमशीरा का कोई अता पता न चल सका। थाना हाजिर हुई हूँ। मुझे शक है कि किसी नामालूम ने जना हरामकारी की खातिर मेरी हमशीरा को अगवा कर लिया है। नामालूम के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करके मेरी हमशीरा को बाजियाब करवाया जाए। अब जिना और हरामकारी के इवज बहन को अगवा किया गया है। ये एफआईआर का बड़ा इंपॉर्टेंट है और फिर नामालूम भी लिखा है, ये भी बहुत अहम बात है। एफआईआर मैंने आपको सुना दी, मैं आगे चल रही हूँ। नवाब टाउन पुलिस भागती फिर रही है, काम कर रही है इस केस के हवाले से, लेकिन खातिर खा अभी तक कोई हमें रिजल्ट नजर नहीं आ रहा। घर वालों ने भी अपने तौर पर बहुत तलाश किया है, मगर उनको भी इस हवाले से किसी किस्म का कोई क्लू नहीं मिला, कोई काबिल तस्कीन मालूमात नहीं मिली और वो भी बहुत परेशान है। 21 दिन के बाद आफ्टर 21 डेज 14 जनवरी 2025 को हाफिजाबाद का इलाका कालिका मंडी, यहाँ पर एक बहुत बड़ी नहर है। इस नहर में से पुलिस को बोरी बंद लाश मिली है। अब बोरी बंद लाश जब मिलती है तो उसके फैक्ट्स एंड फिगर्स ये होते हैं, ताजा है तो हम कहेंगे कि जी चलो शनाख्त हो सकती है। अब ये नहर में से मिली है, नहर का पानी टॉक्सिक होता है, मसाइल होते हैं, केमिकल, गंदगी, कूड़ा करकट सब डाला होता है, तो पानी बड़ा जहर आलूद होता है। अब इस लाश की शनाख्त नहीं हो पा रही। डेड बॉडी की हालत बहुत बुरी है। पूरी की पूरी डेड बॉडी फूली हुई है, हाथ पैर जिस्म चेहरा सब फूला हुआ है। ये लाश नहर में पानी में डेड बॉडी को देखकर ऐसा लगता है कि बहुत दिनों से पड़ी हुई है। हम ये कहेंगे कि कत्ल काफी पुराना है और फिर दोबारा इसको कत्ल करने के बाद इसकी लाश को नहर में फेंक दिया गया था और अब जब नहर से डेड बॉडी को निकाला गया है तो लाश की हालत पहचान नहीं सकते, शिनाख्त नहीं कर सकते, बुरी है। अब पुलिस क्या करती है, पुलिस मौके से उसकी पिक्चर्स लेती है बड़ी क्लियरली, पुलिस उसकी वीडियोस बना लेती है। पुलिस जो कानूनी कार्रवाई के मुताबिक रिक्वायरमेंट्स होती हैं उसमें डीएनए आ जाता है, उसमें आपका फोरेंसिक आ जाता है और भी बहुत से टेस्ट होते हैं। ये तमाम के सैंपल्स पुलिस इकट्ठे करती है। फिंगरप्रिंट्स आ जाते हैं, कुछ के फिंगरप्रिंट्स ठीक होते हैं तो फिंगरप्रिंट ले लेते हैं, कुछ के वो भी नहीं ठीक होते। तो ये तमाम चीजें लेके पुलिस क्या करती है, पुलिस तदफीन कर देती है, मतलब दफना देती है। कल एक खबर सामने आई है जी, 26 दिसंबर को एडवोकेट सायरा इशफाक जो कि लापता हुई थी जोहर टाउन अपने घर से, और अब फिर उनकी डेड बॉडी 14 जनवरी को हाफिजाबाद की नहर से मिली थी। ये उसी सायरा इशफाक की डेड बॉडी है। जो खबर मैं आपको दे रही हूँ, यही खबर जब फैमिली को पता चला तो फैमिली भागी फौरन पीछे। तो पहुंचने पर फैमिली को यह बताया गया कि हमने एडवोकेट सायरा इशफाक को दफना दिया है। बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपको बताने लगी हूँ। आपने तफसीन करते हुए ये कहा कि डेड बॉडी की शनाख्त नहीं हो पा रही। वो रीजन क्या था? वो ये था कि डेड बॉडी
پھولی ہوئی ہے بری طرح پانی میں. اب آپ کہتے ہیں کہ یہ سائرہ اشفاق کی ڈیڈ باڈی ہے. بھائی کیسے پتا چلا آپ کو؟ یا تو آپ کے ٹیسٹ آ گئے ہیں, رپورٹس آ گئی ہیں. اچھا جی, حافظ آباد پولیس نے 14 جنوری کو ایک ایف آئی آر درج کی ہے اسی نامعلوم لاش کے حوالے سے. وہ ایف آئی آر کیا درج کی ہے میں وہ آپ کو ذرا سنا دیتی ہوں, سن لیجئے. اور یہ ایف آئی آر درج کی گئی ہے جی کالیکا منڈی ضلع حافظ آباد میں. ایسا ہی ہے جنہوں نے یہ ایف آئی آر درج کی ہے, یعنی سب انسپیکٹر ہیں صداقت, جن کی مدعیت میں کی گئی ہے. جناب ڈیوٹی آفیسر صاحب تھانہ کالیکا منڈی اس وقت میں جاوید اقبال بس سواری گاڑی جس کا ڈرائیور فدا حسین ہے بس سلسلہ گشت پڑی نہر جھنگ برانچ موجود ہوں. اطلاع موصول ہوئی ہے کہ پل نہر سے معصوم شاہ پلر کے ساتھ بوری بند لاش نامعلوم نہر جھنگ برانچ پانی میں موجود ہے. اطلاع پا کر موقع پر پہنچا ہوں. چیک کرنے پر لاش نامعلوم عورت کی تھی جس پر تھانے سے لیڈی کانسٹیبل شمائلہ کو طلب کیا گیا ہے. اور طلب کرنے پر عمر تقریباً 32 سے 30 سال اس میں لکھا ہوا ہے جی, 30 سے 32 سال ہے, اور تقریباً قد ہے اس کا 5 فٹ 2.5 انچ, جس نے برنگ کالا ٹریک سوٹ پہن رکھا ہے. بوری پن لاش پانی میں پھولی ہوئی ہے اور نامعلوم عورت کو نامعلوم ملزمان نے نامعلوم وجہ سے قتل کر کے بوری میں بند کر کے جرم چھپانے کے لیے نہر میں پھینک دیا ہے. اچھا جی, اب اس میں جرم ہے جی 302/201. یہ ایف آئی آر پولیس نے قانون کے مطابق درج کی ہے چونکہ ان کو لاش ملی. کچھ چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. پولیس کہتی ہے بوری بند لاش پانی سے پھولی ہوئی تھی, گلی ہوئی تھی. اٹ مینس کہ قتل کافی پرانا ہے, لاش بہت دن نہر کے بیچ میں رہی ہے جس کی وجہ سے وہ پھول گئی. پولیس اب کیا کر رہی ہے, سی سی ٹی وی فوٹیج لے رہی ہے, سی ڈی آر لے رہی ہے, فیملی ٹری لے رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس فیملی سے بہت سے سوالات کر رہی ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ کہیں پر اس کی دشمنی تھی. اب فیملی ظاہر ہے اس کا جواب دے رہی ہے. پھر یہ پوچھ رہی ہیں یہ شادی شدہ ہے, ہاں جی, میرڈ لائف کیسی ہے, آپ لوگوں کو کسی کے اوپر شک ہے, اس پر بھی فیملی جو ہے وہ معلومات پرووائڈ کر رہی ہے فیملی کو. ان کے بچے کتنے ہیں تو بھی بتائیں, نہیں ہیں تو بھی بتائیں. تو یہ تمام امپورٹنٹ چیزیں معلومات پولیس اس فیملی سے اکٹھی کر رہی ہے تاکہ اس کیس کو میچور کیا جائے. میں بہت حیران اور پریشان ہوں کہ کسی غریب گھرانے کی ان پڑھ لڑکی کو اٹھاتے ہیں, زیادتی کرتے ہیں, قتل کرتے ہیں, لاش مل جاتی ہے کسی نہر سے, کوڑے سے, فصلوں سے, کھیتوں سے. بہت پروگرامز کیے ہیں میں نے ایسے بے شمار. نہیں ہونا چاہیے, ظلم کی انتہا ہے, لیکن ہوتا ہے. ہمارے معاشرے میں بھیڑیے پھر رہے ہیں. وہ ایک وکیل کو پکڑ کے یہ حال کر دیا آپ نے. پڑھی لکھی وکیل ہے بھائی, 4-5 سال پڑھ کے بیٹھی ہے, پریکٹس کر کے بیٹھی ہے, لائسنس ہولڈر ہے, بار کی ممبر ہے, اس کو اٹھایا ہے زنا حرام کاری کی غرض سے, اور اس کو نہ جانے کیا کچھ آپ نے اس کے ساتھ کیا, اور پھر اس کو مار دیا اور لاش کو پھینکا. اتنی اندھیر نگری. اس سے بڑی اندھیر نگری یہ ہے کہ 21 دن کے بعد لاش جب ملی ہے تو پتہ نہیں لگ رہا کہ یہاں کیا معاملہ بن گیا, کیسے بن گیا. اب ان چیزوں کو کلیئر تہمینہ نے, میڈیا والوں نے, کسی وکیل نے نہیں کرنا, تھانے نے کرنا ہے. اس کی رسپانسبلٹی ہے وہ ان چیزوں کو کلیئر کریں. تھینک یو.